बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा ब्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, चीन ने पाकिस्तान से गधे इंपोर्ट करने की ख्वाहिश का इजहार किया। अब बज़ाहिर ये एक खबर भी हो सकती है, लेकिन क्या इससे आपको कोई तासुर मिलता है? पाकिस्तान के अंदर बहुत गधे मौजूद हैं, गधों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। चीन अगर इंपोर्ट करना चाहता है तो कर ले, वो कुत्तों की भी इंपोर्ट करना चाहता है वो भी कर ले। लेकिन पाकिस्तान में जो गधे होते हैं उसके अलावा भी बहुत से गधे मौजूद हैं, वो भी अगर इंपोर्ट करने की ख्वाहिश रखी जाती है तो वो भी किए जा सकते हैं। क्योंकि आज मैं अगर आपको बताऊं कि चीफ जस्टिस ने मुकालमा किया पासपोर्ट वापसी के हवाले से कि नैब और वफाकी हुकूमत जिसने मरीम नवाज की पासपोर्ट वापसी से मुतल्लिक दरखास्त दी हुई थी, उस पे मौक़िफ़ मांगा चीफ जस्टिस ने कि नैब का मौक़िफ़ क्या है और वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है। तो वफाकी हुकूमत और नैब को मरीम नवाज की दरखास्त पर कोई एतराज़ नहीं है, ये वकला की जानिब से जवाब दिया गया। तो इस पर बड़े यादगारी कमेंट हैं चीफ जस्टिस के। चीफ जस्टिस कहते हैं कि जब आपके अपने आ जाएं तो आप लेट जाते हैं, जब मुखालिफ हों तो ज़मीन आसमान एक कर देते हैं। आप ये देखिए कि अदालतों के अंदर रिमार्क्स किस तरीके के सामने आ रहे हैं। वफाकी हुकूमत अगर कोई दरखास्त दे रही है या कोई मुल्ज़िम दरखास्त दे रहा है और उसका ताल्लुक वफाकी हुकूमत में मौजूद जमात के लोगों में से है, तो वहां पर फिर जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है उसका मौक़िफ़ क्या होता है। और दूसरी तरफ अगर ऑपोजिशन पार्टी का कोई मुकदमा हो तो उसके ऊपर क्या मौक़िफ़ रखा जाता है, वो भी आप सबके सामने है। अब इसमें मैं आपको ये बताऊं कि आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को जो एक जज को धमकी देने का केस था, उसमें बाइज्जत बरी कर दिया गया और उनकी माफ़ी को कबूल कर लिया गया। एक तरफ नैब और वफाकी हुकूमत के वकला का मौक़िफ़ मैंने आप तक पहुंचाया जो मरीम नवाज साहिबा के केस में। दूसरी तरफ इस केस का फैसला आता है इमरान खान साहब के केस का। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी इदारों के खिलाफ इमरान खान की मुहिम की शदीद अल्फाज में मजम्मत कर दी होती है और साथ में यह भी कहते हैं कि रंगे हाथों पकड़ने वाले चोर और इदारों को बदनाम करने की सजा से बचना चाहते हैं। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि अवाम के बाद साजिशी अब इदारों में इंतशार फैलाने की साजिश कर रहा है। साइफर में रद्दोबदल करके कौमी सलामती से खेला गया। उनका मजीद कहना था कि कानून का सामना तो करना होगा, पाकिस्तान के कौमी मफादात से खेलने वालों को कानून को जवाब देना पड़ेगा। कानून सबके लिए बराबर है, मकबूल होने का मतलब कानून से बालातर होना कैसे हो गया। अगर खान साहब फर्ज कर लें खुद को मकबूल ही मानते और खुद को कानून से बालातर मानते, तो क्या ज़ेबा चौधरी की अदालत में जाते, क्या माफीनामा जमा करवाते, क्या उनके वकला की जानिब से उन्हें जो मशवरा दिया गया था कि खान साहब अदालतों से लड़ाई हमारे हक में नहीं जाएगी, उल्टा हमारे गले का फंदा बन जाएगी और हमें भुगतना पड़ जाएगा, आपको आपकी मकबूलियत में मजीद इजाफा होगा अगर आप अदालत में जाके ये मौक़िफ़ अपनाते हैं कि मैंने सख्त जुमले इस्तेमाल किए थे, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ और मैं खातून जज की अदालत में जाके भी माफ़ी मांगने को तैयार हूँ, तो आपका कद बड़ा होगा। अगर वो खुद को मकबूल लीडर समझते और खुद को कानून से बालातर समझते और ये इकदाम ना उठाते तो वाकई में ये केस उनके गले की हड्डी बन जाता। लेकिन उन्होंने दूसरा रास्ता अपनाया और यही सेफ पैसेज था, उन्होंने अपनाया और वो उसमें से कामयाब तरीके से निकल आए। वफाकी हुकूमत का इकदाम क्या है, किरदार क्या है, अल्फाज क्या है और उसके बरअक्स उनका इस वक्त खिलवाड़ क्या है। एक तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब 3 दिन पहले एक तकरीब के अंदर ये बात करते हैं, पहले इल्ज़ामात लगाते हैं, वो लंबे चौड़े इल्ज़ामात लगाते हैं खान साहब के ऊपर और फिर आखिर में ये बात करते हैं कि अब वक्त है कि मफाहमत के ज़रिए आगे बढ़ा जाए। और फिर टीवी चैनल्स के ऊपर बड़ी बड़ी खबरें चलती है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को मफाहमत की पेशकश कर दी। लेकिन उनकी उस तकरीब के बाद अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, वफाकी वज़रा बैठे होते हैं और ताबड़तोड़ हमले किए जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर। फिर उससे अगला दिन आता है, मरीम नवाज साहिबा आती हैं, साथ में अपने वफाकी वज़रा लेके आती हैं और फिर से 1-1.5 घंटे पर मुहित लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है जिसमें लोग मईशत के बारे में सवाल करना चाहते हैं तो मरीम नवाज साहिबा हाथ के इशारे से उन्हें कहती हैं
کہ آج صرف اور صرف بات سائفر کے متعلق ہوگی. آپ اسی پریس کانفرنس کے اندر آرٹیکل 6 لگانے کی بات کرتے ہیں. آپ اسی پریس کانفرنس کے اندر رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ خان صاحب کو گرفتار کیا جانا چاہیے. پھر اسی پریس کانفرنس کی بنیاد پہ جو ایک دن پہلے وارنٹ گرفتاری جاری ہوتے ہیں آپ بنی گالا میں پولیس بھجوا دیتے ہیں. پھر اسی پریس کانفرنس کے اوپر آپ مزید بھی بات کرنا چاہتے ہیں کہ اقدامات اٹھائے جائیں گے, بیت المال کا مال کھایا گیا ہے اور انہوں نے ملک کو تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا. آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف آپ مفاہمت کی پیشکش کرتے ہیں اور دوسری طرف آپ مزاحمت کی پیشکش کرتے ہیں. آپ کسانوں کو کیا پیغام دیتے ہیں کہ جو تیاری ہم نے پی ٹی آئی کے بارے میں کر رکھی تھی وہ تمہیں پہ آزما لیں گے. آپ ملک کو سمجھتے کیا ہیں؟ آپ ملک میں بسنے والے لوگوں کو کیا سمجھتے ہیں؟ تو میری ان سے یہ درخواست ہے برسر اقتدار لوگوں سے کہ چائنا نے جو آپ سے درخواست کر رکھی ہے کہ ہم گدھے خریدنا چاہتے ہیں پاکستان سے, تو اپنی عوام کو بیچ ڈالیے. ہو سکتا ہے یہ عوام آپ کی نظر میں گدھے ہوں, ان کی سمجھ, بوجھ, عقل, شعور, فہم اور ادراک آپ کی نظر میں ختم ہو چکا ہو اور آپ کو یہ لگتا ہو کہ یہ کون ذہن لوگ ہیں. انہیں کوئی سمجھ نہیں آتی کہ ایک دن کے اندر اگر 12 روپے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت کم کر دیں گے تو یہ ہماری اولادوں کے لیے نعرے لگائیں گے. آپ کو شاید یہ لگتا ہے کہ ڈالر کی قیمت اگر کم ہو جائے گی تو یہ ہماری زندگی بھر کی سیاست کو جیے جیے کے نعرے لگا کر پذیرائی دیں گے. آپ کو شاید یہ لگتا ہے کہ ایک پریس کانفرنس کے دوران اگر سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی بات کریں گے تو لوگ اپنی معاشی بدحالی کو بھولتے ہوئے آپ کی جے جے کار کریں گے. آپ کو شاید یہ لگتا ہے کہ موجودہ حالات کے تناظر میں آپ مفاہمت کی پیشکش کریں گے اور دوسری طرف پھر سے الزامات لگانے کی کوشش کریں گے تو سب کچھ آپ کے حق میں دیکھنے کو ملے گا. تو حضور یہ عوام کا ٹھیکہ اٹھائیے, عوام کو ایکسپورٹ کر دیجئے. آپ کی جو امپورٹ اور ایکسپورٹ میں اس وقت بہت بڑا تناسب کا فرق محسوس ہو رہا ہے وہ فرق بھی ختم ہو جائے گا. ادھر سے عوام کے مسائل بھی کچھ حد تک کم ہو جائیں گے, عوام بھی کچھ حد تک کم ہو جائے گی اور یہ عوام جو آپ کی نظر میں گدھے ہیں یہ آپ باہر ایکسپورٹ کر دیں گے تو آپ کو کچھ مال بھی مل جائے گا. وہ مال اپنی تجوریوں میں بھر لیجئے, سیاست کو پھر سے چمکا لیجئے, پھر سے برسر اقتدار آئیے, ایسا ہی ایک گروہ ڈھونڈیے اور اسے گدھے اور کتے سمجھتے ہوئے چین کو ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیجئے. چین کے ساتھ آپ کے روابط بھی بڑھتے رہیں گے. چین کو پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومتیں بہت اچھی دکھائی دینا شروع ہو جائیں گی. جو بھی حکومت آئے ایک طبقے کو مختص کیجئے, اس کی ایویلویشن کیجئے اور سمجھیے کہ کتنے لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ معاشی اعداد و شمار کس طریقے کے بنائے جاتے ہیں اور کن لوگوں کو صرف پیٹ کی فکر ہوتی ہے. جن لوگوں کو پیٹ کی فکر ہے آپ اس سے ایویلویشن یہ نکال لیجئے کہ یہ گدھا ہے, اور جو لوگ معاشی اعداد و شمار کو سمجھتے ہیں آپ انہیں یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ہمارا پکا حامی ہے, پکا ووٹر ہے, یہ کہیں پر نہیں جائے گا. تو اس کو سائیڈ پہ کیجئے اور باقی تمام کے تمام گدھے بیچ ڈالیے. حضور یا تو ہمیں بیچ ڈالیے یا اپنے ذہن میں یہ چھپی ہوئی قدورتیں, یہ چھپے ہوئے ماسٹر پلان, یہ دوسروں کو قدغن لگانے, دوسروں کو ذک پہنچانے اور دوسروں کی سیاست کو ختم کرنے کے پلان, یا انہیں بیچ ڈالیے. کسی ایک چیز کو بیچنا ضروری ہے. اگر یہ نہیں بیچیں گے تو ملک بک جائے گا. ملک کو جس وقت آپ نے معاشی تباہی کے دہانے پہ لا کھڑا کیا ہے, ایک طرف مفاہمت کی پیشکش کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنے ہی کردار کے الٹ جاتے ہیں, تو حضور ایک اقدام اٹھائیے, ہم پہ بھلا کیجئے, اپنی آنے والی نسلوں پہ کیجئے, اس پاکستان پہ کیجئے. مجھے دیجئے اجازت. اللہ نے کہا.